नाज़रीन, हम बात करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत मुज़ाकरात का मामला, क्या पीटीआई सिविल नाफरमानी की तरफ रहेगी? अयाज साहब, आपको क्या लगता है, अगर इतवार तक अब ज़ाहिर है ये रहता है डेडलॉक मुज़ाकरात पर, तो क्या वाकई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिविल नाफरमानी को लेकर संजीदा है और अगर उसकी तरफ जाती है तो अपने मकासद हासिल कर पाएगी? तो आज आपको लग रहा होगा कि शायद अब मुज़ाकरात का तो ख़त्म हो गया मामला, अब ये नहीं होंगे, लेकिन मैं आपसे एक अर्ज़ करूं कि सबसे पहले तो आपने घबराना नहीं है, क्योंकि मुज़ाकरात तो होने हैं। सही है। अब मुझे जो लग रहा है इस वक्त गवर्नमेंट की स्ट्रेटजी ये लग रही है कि एक दफ़ा पीर को सज़ा हो जाए, इमरान खान को, और उसके बाद फिर मुज़ाकरात का आगाज़ किया जाए कि अपर हैंड हमारा हो जाएगा कि जी आप तो सज़ा याफ्ता मुजरिम हैं, इसलिए अब आएँ हमारे साथ बात करें। और वो चूँकि उनको भी नज़र आ रहा है, क्योंकि ये तो ज़ुबान ज़द आम है ना, एक मुद्दत से हम सुन रहे हैं कि जी सज़ा होनी है। जैसे इलेक्शन से पहले वो कहा गया था कुछ सज़ाएँ कि जी होनी है, 14 साल की नाअहली भी होनी है, वो सारा कुछ वैसे ही हुआ, कोई उसमें कोई हेर फेर तो नहीं हुआ, कोई मतलब चेंज नहीं होता, क्योंकि कुछ कहते हैं ना राइटिंग ऑन द वॉल होता है, और कुछ लोग पढ़ने की सलाहियत बहुत ज़्यादा रखते हैं और उन्हें पता होता है कि ये होने वाला है, और वो पढ़ के आपको बता भी देते हैं कि ये होगा, और मानना पड़ता है उनकी बात, उनसे इनकार किया नहीं जा सकता। अब जब ये स्ट्रेटजी होगी, मतलब वो बिल्कुल फैसल ठीक कह रहे थे कि जब एक लीडर ये कह रहा था बार बार कि नहीं जी मैंने तो सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट से बात करनी है, किसी सियासी जमात से बात नहीं करनी। अच्छा, जब वो सियासी जमात से या हुकूमत से बात करने के लिए उसने कमेटी बना दी और उसने कह दिया जी, और फिर उस पर वो हो गया जी कि तुम तो चोरों से बात नहीं करनी थी, अब तुम किस तरह से चोरों से बात करोगे, बोताने शुरू हो गए। ठीक है, वो बनते हैं, देने चाहिए, क्योंकि जब एक स्टांस लिया हो किसी लीडर ने तो उसको जवाब भी तो मिलना चाहिए ना, उसमें कोई शक नहीं है। संजीदा नहीं हुए, आपने कहा जी बस ठीक है कोई नहीं, मतलब ये इतना अरसा इसने हमारे साथ मुज़ाकरात नहीं किए तो हम भी नहीं करते, तो क्या फ़र्क पड़ेगा। लेकिन ये दोनों नहीं सोच रहे। देखिए ना, आपको लग रहा है कि जी सिविल नाफरमानी की तहरीक हो या रेमिटेंसेस रोकने की बात हो तो इस मुल्क का बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा, या शायद ना हो, अल्लाह करे ना हो, मतलब ये एक खदशा तो बहरहाल मौजूद है। जितना भी फ़र्क पड़ेगा इस मुल्क को पड़ना ना, अगर रेमिटेंसेस कोई थोड़ी सी भी रुक जाए, 5% भी कम हो जाए, तो ये मेरे मुल्क का नुकसान है ना, ये किसी और का नुकसान तो नहीं है। तो ये मतलब बार तो दोनों तरफ है। ये अगर एक पार्टी आप कहते हैं जी वो तो करती ही है, उसका रास्ता ही तशद्दुद है, वो इस तरह के काम ही करती है जी, सिविल नाफरमानी की तरफ जाती है, रेमिटेंसेस रोकने की बात करती है, तो आपको उसका पार्टी का पता है, तो फिर आप बात क्यों नहीं कर लेते उससे यार? आप बैठ जाएं, इंगेज कर लें, और इंगेज आपने कर लिया होता तो ये आज ये नौबत ही ना आती, ये बात यहां तक पहुंचती ना। लेकिन आप चूंकि रोला यहां सिर्फ वही है कि हम ये दूसरे का वो इस्टेब्लिश करना चाहते हैं कि जी वो गलत है, हम तो देखें बड़े अच्छे लोग हैं, हम तो मुद्दत से कह रहे थे बात कर रहे हैं, हम तो पहले दिन से कह रहे हैं कि जी आए बात करें, मुज़ाकरात से मामला हल करें। लेकिन जब मुज़ाकरात की ऑफर आ गई तो फिर हमने कहा नहीं जी अब सवाल ही नहीं पैदा होता, हम क्यों मुज़ाकरात करें। तो ये किसी एक पॉलिटिकल पार्टी के सोचने की बात नहीं है। आप ब्लेम जितना मर्जी कर लें किसी को, ठीक है जी पीटीआई से ज़्यादा बुरी जमात इस मुल्क में आई कोई नहीं, वो हो गया, लेकिन इसका फ़ायदा क्या होगा? इसका सिर्फ नुकसान है, क्योंकि आपको पता है कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के बगैर मामलात आगे नहीं बढ़ने। दुनिया में चेंज आ रहा है, आप देखें वो अमेरिका की जो ताज़ा तरीन पाबंदियां हैं, क्योंकि जो बाइडन इस्टेब्लिशमेंट के इंतजामिया के साथ तो बहुत खुश थे हम, और हमारी ख्वाहिश भी ये थी कि वो कंटिन्यू कर जाए, ताकि वो ट्रम्प क्योंकि अनप्रडिक्टेबल है, इसलिए हम कहते थे कि ये चलेंगे तो चले, मामलात हमारे स्मूथ रहेंगे। वही इंतजामिया जाते जाते ये करके गई आपके साथ। तो इसलिए बेहतर है भाई, अपनी जो यूनिटी है, जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, वो लेके आए, ताकि दुनिया को एहसास हो कि एक ऐसा मुल्क जिसके साथ हमने डील करना है कल को, नो डाउट आपकी स्ट्रेटेजिक अहमियत है, लेकिन कितनी है ये अब आपको नहीं पता कि वो उनकी नज़र में कितने अहम रह गए हैं। आप ये वहम नहीं होना चाहिए। आप स्टिल आप होश के नाखून लें, मामलात को मुज़ाकरात की टेबल पे बैठ के कहीं से आगाज करें, चीज़ों को कंट्रोल करना शुरू करें, हल तो निकल आएगा, कोई इशू नहीं है।
اور وہ سب ظاہر ہے اس معاملے میں گیو اینڈ ٹیک تو کرنا ہوتا ہے نا، جب آپ ٹیبل پہ بیٹھتے ہیں تو کچھ دے دیں، شاید بہت کچھ لے لیں گے آپ کچھ دینے کے بدلے میں، تو بہتر ہے اس ملک کا سوچیں، کوئی پولیٹیکل پارٹی کوئی حکومت کا نہ سوچیں، جس نے بھی یہ فیصلے کرنے ہیں وہ صرف اس ملک کا سوچ کے فیصلے کرے تاکہ معاملات بہتر ہو سکے، ورنہ اللہ تعالیٰ رحم کرے۔ مجھے ہمیشہ یہ خدشہ رہتا ہے کہ یہ ہماری جو رولنگ ایلیٹ ہے ہمیں ایسی دلدل کی طرف لے کے جا رہی ہے کہ جس سے نکلنا پھر بہت مشکل جی الیاس صاحب دیکھیں، سب سے پہلے تو دونوں سیاسی جماعتوں کو ایک دوسرے کو برداشت کرنا چاہیے، ایک دوسرے کی باتیں سنیں، ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی نہیں کرنی چاہیے۔ اگر مذاکرات ہونے جا رہے ہیں تو ایک دوسرے کو روکنا چاہیے، ایک دوسرے کی بات سمجھنی چاہیے، اور یہ ہے کہ گورنمنٹ کو اب تاخیر نہیں کرنی چاہیے۔ اگر مذاکرات کے لیے کہہ رہے ہیں تو گورنمنٹ آج پرائم منسٹر صاحب سے اگر انہوں نے مینڈیٹ لینا ہے تو لے لیں، ان سے بات چیت کر لیں ان سے۔ مسئلہ یہ ہے کہ اگر ان کے 2 دن کا یا 3 دن کا آنے کا انتظار کریں، اس کو تاخیر کریں یا کوئی ایسے ٹیکنیک استعمال کریں تو یہ اس طرح مسئلے کا حل ہے۔ مذاکرات اس وقت بھی ہونے اب بھی ہونے، تو بیٹھنا چاہیے، آپس میں بیٹھ کے بات چیت کرنی چاہیے، کیونکہ بجائے کہ سول نافرمانی کی جو تحریک ہے اس سے کیا نقصان تو ملک کا ہے، عوام کا نقصان ہے، تو عوام پہلے ہی بڑی آگے پسی ہوئی ہے، تو کیا کریں گے؟ یہ کیا کہتے ہیں کہ اس طرح دباؤ کر لیں گے کہ جی بجلی کے بل کٹوا دیں، اپنا اس پہ پتھر کے دور میں آ جائیں۔ اس طرح کی باتیں یہ پرانی وقتوں میں چلا کرتی تھی، اس وقت اب ایسا کوئی نہیں چل۔ دیکھیں آپ کا انٹرنیٹ سلو ہوا ہے، لوگوں کے مسئلے خراب ہو گئے، کاروبار خراب ہو گئے، اب وہ چیزیں نہیں رہی ہیں کہ اتنا گورنمنٹ پر پریشر ڈال لیں گے کہ اس طرح کی بات کر لیں گے۔ ہاں اگرچہ ریمیٹنس اگر آنا کم ہوتی ہیں یا ایسی چیز ہوتی ہے تو ظاہر ہے ان لوگوں کے بھی تو رشتہ دار ادھر رہتے ہیں جن کو پیسے بھیجتے ہیں، ظاہر ہے ماں باپ، کسی کے بہن بھائی، کسی کے بچے رہتے ہیں، تو ان کو یہ چیزیں بہت مشکل ہیں اس دور میں۔ اب گورنمنٹ کو ویسے ہی چاہیے جا کے بیٹھ کے مذاکرات کریں، ان سے مسئلے حل نکالے، کیونکہ ملک اسٹیبل ہوگا تو سارے ٹھیک ہوگا مسئلہ ہے۔ اگر آپ کی اکانومی اسٹیبل ہو رہی ہے تو آپ کو اس کو چلانا چاہیے۔ ظاہر ہے اگر ملک کا فائدہ ہے تو سب کا فائدہ ہے اس میں، تو یہ اگر کرتے ہیں، اگر اس کو روک تھام کے لیے یا اس طرح کرتے ہیں، ڈی اسٹیبل کرنے کے لیے کوشش کرتے ہیں، تو پھر اس کے اثرات یہ ہے کہ آپ کے خلاف نیگیٹو جو آئے گی ایک امیج لوگوں کے درمیان پیدا ہوگا کہ ظاہر ہے آپ بجلی کا بل کٹوا دیں، گیس کٹوا دیں تو کیا کریں گے، کس طرح رہیں گے؟ اگر ملک کو ریونیو نہیں ملے گا تو ملک کیسے اسٹیبل ہوگا؟ تو یہ تمام چیزیں سوچنی چاہیے۔ اچھا مجھے دعا چھوٹا سا موقع دونوں سیاسی جماعتوں کو سوچنا چاہیے اور بیٹھنا چاہیے اور آ کے بات چیت شروع کریں۔ اگر کمیٹی بنا دی تو کمیٹی جا کے بات چیت کرے، اس مسئلے کو حل نکالنے کی کوشش کریں۔ اگر ڈیلے کرتے گئے تو پھر مسئلے کا یہی خراب ہے کہ پھر مسئلہ الجھنا شروع ہو جائے گا، بڑی مشکل سے سلجھنے کی طرف آ رہا ہے۔ اگر اسپیکر صاحب نے بھی اپنے آپ کو رضاکارانہ طور پر بھی پیش کیا کہ جی وہ آ کے مذاکرات کروانے کے لیے کام کرتے ہیں، تو اس طرح یہ باہر سے کسی نے نہیں آ کے، ملک نے کسی اور نے آ کے مسئلے ان دونوں کے سالو کرنے، انا کے مسئلے بنائے ہوئے، یہ باہر سے کسی نے سالو نہیں کرنے، یہ خود ہمیں سالو کرنے پڑیں گے اپنے مسئلے، بجائے آگے دیکھ کر کے دیکھ لیا آپ نے، تحریکیں چلا کے دیکھ لیا، وہی ہوا، ڈی اسٹیبل ہوا، ملک سارا جیم ہو گیا، رک گیا سارا، اور اس کے اثرات جو ہیں وہ بعد میں آپ کو پتہ ہے ایک دن کا ملک اگر رک جائے تو کتنے بلینز روپیز کا نقصان ہے۔ تو یہ نقصان جو ہے یہ سارا خزانے کو تو ہوتا ہے، تو نکلتا پھر عوام